मैं एक पाकिस्तानी स्नाइपर। कहानी की तरफ जाने से पहले आपसे गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए। आइए कहानी की तरफ चलते हैं। सुबह सवेरे नमाज के बाद नाश्ते से फारिग होकर मैं और कमांडर अब्दुल हक जाने के लिए तैयार थे। सड़क तक जाने में हमें 2-3 घंटे लग गए थे। वहां से हमें अरगून और सारूबी तक गाड़ी मिल गई थी। वो गाड़ी मुजाहिदीन ही की थी। आगे का रास्ता पैदल तय करते हुए हम पक्तिका पहुंचे, क्योंकि मेरा इरादा कुछ खरीदारी करने का था। करीबन 2 हफ्ते पहले मैं चचा शमरेज के घर तहाइफ भिजवा चुका था, लेकिन खुद उसी रास्ते से जाने का इरादा किया तो खाली हाथ जाना मुनासिब न लगा। रात हमने शहर में गुजारने की बजाय आगे जाने को तरजीह दी थी। सुबह के करीब हम अपने ठिकाने पर पहुंच गए थे। नाश्ता वगैरह करके हम आराम करने लेट गए। जोहर की नमाज पढ़कर मैं जाने के लिए तैयार था। कमांडर अब्दुल हक ने भी छुट्टी जाना था, इसलिए वो भी मेरे साथ चल पड़ा। जिन रस्तों को मैंने पिछली बार बचाकर भागते हुए तय किया था, उन रस्तों को पैदल उबूर करते हुए अच्छा लगा। इशा के करीब हम गजनी खेल गांव के मज़ाफात से गुजर रहे थे। रात गुजारने के लिए वहां के सरदार की बैठक एक बेहतरीन चुनाव था। मैं कमांडर अब्दुल हक को साथ लेकर उसी जानिब बढ़ गया। सैलाब खान मुझे देखकर बहुत खुश हुआ। उसने फौरन ही हमारे लिए खुसूसी खाना तैयार करने का हुक्म दे दिया। कमांडर रशीद जान, उल्फत बादशाह, मशर खान, नौशाद गुल, गुलरेज वगैरह वहां इकट्ठे हो गए थे। उनसे रुखसत होने के बाद मेरा शलोबर कबीले से जो टाकरा हुआ था और उसके नतीजे में शलोबरों के जख्मी और कत्ल होने वाले अफराद की खबर उन तक भी पहुंची थी। मेरे साथ उनके रवैये में पहले से ज्यादा अकीदत झलक रही थी। मैंने सरदार सैलाब को बताया कि उनके कबीले में कोई गद्दार मौजूद है जिसने मेरे बारे में शलोबरों को इत्तला फराहम की थी। सरदार सैलाब खान ने सर हिलाते हुए कहा, 1 नहीं 2 थे। दोनों के सर काटकर शलोबर कबीले को भिजवा दिए हैं। अलबत्ता उनके धड़ यहीं दफन करने पड़े और सर के बगैर जनाजा हो सकता है या नहीं, इस मसले के बारे में चूंकि हमें कोई खास मालूमात नहीं थी, इसलिए हम जनाजा नहीं पढ़ सके। मैंने कहा, धड़ के बगैर जनाजा होता है या नहीं, यकीनन ये मसला शलोबरों को भी मालूम नहीं होगा और उन्होंने भी यही हल सोचा होगा जो आप लोगों ने सोचा है। कमांडर अब्दुल हक ने लुकमा दिया। गद्दारों का यही अंजाम हुआ करता है कि उन्हें ना तो अपना तस्लीम करते हैं और ना गैर ही अपनाने को तैयार होते हैं। वो क्या कहावत है, धोबी का कुत्ता न घर का न घाट का। इसी गपशप के दौरान खाना तैयार हो गया था। खाना खाने के बाद भी सैलाब खान और बाकियों ने हमें इतनी जल्दी सोने नहीं दिया था। उनकी शलोबरों के साथ अभी तक सुलह नहीं हुई थी। इस ज़मीन में 2-3 जिरगे हो चुके थे। अब आखिरी और हतमी जिरगा 1 हफ्ते बाद होना था। मेरे अपने इतने मसाइल थे कि मैं दूसरों के मामलात की जानिब तवज्जो नहीं दे सकता था। वो अपने कबीले की लड़की को फांसी देते, उसका सर कलम करते या उसके अलावा उनका कोई और मंसूबा होता, मुझे उस बारे में जानने में कोई दिलचस्पी नहीं थी। इसलिए उनकी लड़ाई के बारे में इजमालन पूछकर मैंने गुफ्तगू का रुख बदल दिया था। रात को देर से सोने के बावजूद हम सुबह की नमाज और नाश्ते से फारिग होकर जाने के लिए तैयार थे। सरदार सैलाब खान ने अपने कबीले के दर्जन भर आदमी मेरी हिफाजत के पेश नजर मेरे साथ रवाना करने चाहे, मगर मैंने मना कर दिया। यूं भी कमांडर अब्दुल हक शलोबर कबीले के साथ मेरी सुलह की बात कर चुका था। सबसे बढ़कर वो मेरी वापसी से भी नावाकिफ थे, तो मुझे नुकसान पहुंचाने का क्या सोचते। और इतना तो वो भी जानते थे कि मेरे खिलाफ कोई कार्रवाई करने का मतलब भेड़ों के छत्ते को छेड़ने के मुतरादिफ था। मुजाहिदीन इतने भी कमजोर नहीं थे कि एक गांव पर काबू न पा सकते। आते वक्त रस्ते पर बर्फ पड़ी थी, जबकि अब अप्रैल का इख्तिताम था। बर्फ बिल्कुल खत्म हो गई थी। सर्दी की शिद्दत में पहले जितना जोर बाकी नहीं था। सुपहर ढले हम गुलगारे के मकान पर पहुंच गए थे। मैंने उनके लिए खरीदे हुए तोहफे उनके हवाले किए। वो रात उनके घर गुजारी, चचा शमरेज को अफगानिस्तान में अपनी आप बीती सुनाई और अगले रोज मैं कमांडर अब्दुल हक के साथ उस रस्ते पर दोबारा गामजन हो गया कि जिस रस्ते पर मैंने बर्फ का अजाब झेला था। उसे मैंने वो सारा वाकया बताया और साथ ही ये कि गुलगारे ने किस तरह मेरी जान बचाई थी। वो बेसाख्ता कह उठा, वाकई ऐसी लड़की इज्जत और एहतराम के काबिल है। दोपहर को एक चश्मे के किनारे बैठकर हमने खाना खाया। खाने और गर्म कहवे से लुत्फानंदोज होने के बाद हमने जोहर की नमाज पढ़ी और दोबारा कमर बांध ली और फिर रात को भी रुके बगैर चलते रहे। सुबह की अजान के वक्त हम अंगूर अड्डे पहुंच गए थे। कमांडर नसरुल्लाह खोजल खेल ने हमें बड़े खुलूस से खुशामदीद कहा था। सारी रात चलने की वजह से हम थकन महसूस कर रहे थे, लेकिन हमारा इरादा आराम करने का बिल्कुल नहीं था। चचा नसरुल्लाह के पास नाश्ता करके हम गपशप करने लगे। उनके पास हमारे लिए कोई खुशखबरी मौजूद नहीं थी। कमांडर इस्लाम के बारे में मालूम हुआ कि वो पलवशा और सरदार के बारे में पूछगिछ करने आया। उसके बाद उनकी कोई खबर नहीं थी। मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा था कि क्या करूं। अलबत्ता कमांडर अब्दुल हक ने मुझे जबरदस्ती चलने का कहा था। उसका कहना था कि मैं एक बार अपने सीनियर से मुलाकात करूं। मुझ पर लगे इल्जामात के सबूत मिलने के बाद मेरे लिए क्या तय किया जाना है
اس کا سامنا کر لوں, اس کے بعد میں آرام سے پلوشا کو تلاش کر سکتا ہوں. مجھے اس کی بات ماننا پڑی اور ہم چچا نصر اللہ سے اجازت لے کر ویگن اڈے کی طرف بڑھ گئے. ان سے لی ہوئی کلاشنکوف میں نے ان کے پاس ہی چھوڑ دی تھی, کیونکہ وہ میں اپنے ساتھ تو نہیں لے جا سکتا تھا. ڈیرہ اسماعیل خان پہنچ کر کمانڈر عبدالحق مجھ سے الوداع ہوتے وقت عجیب سے لہجے میں بولا, ذیشان بھائی مجھے معاف کر دینا. میرے چہرے پر حیرانی بھری مسکراہٹ ابھری. کیا مطلب؟ وہ گلوگیر لہجے میں بولا, ویسے ہی بس دانستہ یا نادانستگی میں کوئی غلطی ہو جاتی ہے نا. میں اس کی پیٹھ تھپ تھپاتے ہوئے بولا, وہ تو ہر کسی سے ہو جاتی ہے, شاید مجھ سے بھی ہوئی ہو. ویگن اڈے سے اس نے پشاور کی گاڑی پکڑی اور میں راولپنڈی روانہ ہو گیا. مجھے معلوم تھا کہ گھر جا کر میں نے پھنس جانا ہے اور گھر والوں نے پلوشا کے بارے میں پوچھ کر میرے دماغ کی لسی بنانی ہے. اس لیے بہتر یہی تھا کہ میں پہلے اورنگزیب صاحب سے ملاقات کرتا. ڈیرہ اسماعیل خان سے راولپنڈی تک میں اپنی نیند پوری کرتا رہا. صبح کی اذان کے وقت میں پیر ودھائی موڑ پر اتر رہا تھا. میرا موبائل فون وغیرہ چونکہ اورنگزیب صاحب کے پاس ہی رہ گیا تھا, اس لیے مجھے ایک دکاندار سے فون مانگ کر اورنگزیب صاحب کو کال کرنا پڑی. وہ سویا ہوا تھا. اس کی نیند میں ڈوبی ہوئی ہیلو میرے کانوں میں گونجی. میں نے فوراً کہا, السلام علیکم سر, میں ذیشان بات کر رہا ہوں اور اس وقت پیر ودھائی موڑ پر کھڑا ہوں. ان کی آواز سے غنودگی غائب ہو گئی. وعلیکم السلام, مجھے 20 منٹ لگیں گے. میں وہیں پر ان کا انتظار کرنے لگا. وہ بتائے گئے وقت سے 2 منٹ پہلے پہنچ گئے تھے. پرتپاک انداز میں مجھ سے چھاتی ملاتے ہوئے انہوں نے میری پیٹھ تھپکی اور میں ان کے ساتھ روانہ ہو گیا. کار آگے بڑھاتے ہی انہوں نے سوال کیا, ویسے وہ ثبوت تمہیں خود لانے چاہیے تھے. میں نے کہا, بس سر ایک چھوٹے سے کام کے لیے وہیں رہ گیا تھا, اس لیے کسی اور کے ہاتھ بھجوانے پڑے. وہ مسکرائے, تمہارا چھوٹا کام کسی کے سر میں گولی اتارنا ہی ہو سکتا ہے. میرے لبوں پر پھیکی مسکراہٹ نمودار ہوئی. کچھ ایسا ہی سمجھے سر. وہ بولا, تمہاری کہانی تو تفصیل سے سنوں گا, فی الحال یہ سن لو کہ تم پر لگے الزامات تو صاف ہو گئے ہیں, لیکن مجھے بے ہوش کر کے تم نے بھاگنے کی جو غلطی کی ہے اس کا مقدمہ ابھی تک باقی ہے. یہ کہتے ہوئے وہ کھلکھلا کر ہنس پڑے. میں ترکی بترکی بولا, ایک فیلڈ ایجنٹ سے ایسی چھوٹی موٹی غلطیاں تو ہوتی رہتی ہیں سر. وہ بولا, ہاں مگر سزا کا سامنا تو کرنا پڑتا ہے نا. انہوں نے کار اپنے گھر کی طرف موڑ دی. ناشتہ کروا کر انہوں نے مجھے آرام کا مشورہ دیا. آرام دہ بستر پاتے ہی میں سو گیا. مسلسل 2 راتوں سے مجھے بستر نصیب نہیں ہوا تھا. دوپہر کے 11 بجے جگا کر انہوں نے مجھے تیار ہونے کا حکم دیا. میرے ناپ کی وردی اور بوٹوں وغیرہ کا بندوبست کر دیا تھا. 12 بجے مجھے کرنل احمد کے سامنے پیش کیا گیا. کرنل صاحب کو ساری بات اورنگزیب صاحب تفصیل سے بتا چکے تھے. میرے سابقہ کارناموں کو دیکھتے ہوئے اور میری مجبوری کو مد نظر رکھ کر انہوں نے مجھے خالی وارننگ دینے پر اکتفا کیا. اس کے ساتھ ہی انہوں نے مجھے واپس اپنی یونٹ میں بھیجنے کا حکم بھی دے دیا. اتنی آسانی سے جان چھوٹنے پر میں نے اللہ پاک کا شکر ادا کیا. البتہ میری اپنی یونٹ کے کرنل صاحب تک بھی یہ تمام باتیں تحریری صورت میں بھجوا دی گئی تھی. نامعلوم ان کا کیا فیصلہ ہوتا, اور مجھے لگ بھی یہی رہا تھا کہ کرنل احمد نے میری سزا وغیرہ کا تعین میری یونٹ کے کرنل صاحب کی ثوابدید پر چھوڑ دیا ہے. آرمی میں ایک یونٹ سے دوسری یونٹ میں تبدیلی پر چند دن کی چھٹی ضرور ملتی ہے, جسے جوائننگ ٹائم کہتے ہیں. کرنل صاحب کے دفتر سے باہر آتے ہی میں اورنگزیب صاحب کو مخاطب ہوا. سر, موو آرڈر پر جتنی زیادہ چھٹی دے سکتے ہیں دے دینا. وہ مستفسر ہوئے. دے دوں گا, مگر کیا کرنا ہے لمبی چھٹی کا؟ میں صاف گوئی سے بولا, سر میری بیوی پلوشا کا اب تک پتہ نہیں چلا, اس کی تلاش میں جانا ہے. یوں بھی اورنگزیب کے ساتھ میرا تعلق سینئر جونیئر کے علاوہ بھی کچھ بن چکا تھا, اس لیے میں ان سے کوئی بات خفیہ نہیں رکھنا چاہتا تھا. ان کے چہرے پر حیرانی ابھری. کیا؟ میں نے کہا, جی سر, سردار خان اور پلوشا بھی میری بے گناہی کے ثبوت ڈھونڈنے گئے تھے. شاید سردار خان کو تو بھگوڑا ظاہر کر دیا گیا ہو, اس کی چھٹی تو کب کی ختم ہو چکی ہوگی. اورنگزیب صاحب میری بات کا جواب دیے بغیر مجھے ساتھ لے کر اپنے دفتر میں داخل ہوئے. مجھے بیٹھنے کا اشارہ کر کے انہوں نے انٹرکام اٹھا کر کلرک کو میرا یونٹ واپسی کا موو آرڈر تیار کرنے کا حکم دیا, اور ساتھ ہی یہ بتا دیا کہ جوائننگ ٹائم 29 دن بھرے. وہ زیادہ سے زیادہ اتنی ہی چھٹی دے سکتے تھے. ریسیور رکھ کر اس نے ایک لفافہ میری طرف بڑھایا جس میں میرا سروس کارڈ, شناختی کارڈ اور موبائل فون وغیرہ موجود تھے. یہ وہ سامان تھا جو میری گرفتاری کے وقت یہاں جمع کیا گیا تھا. شکریہ کہہ کر میں نے سامان وردی کی جیبوں میں منتقل کر دیا. وہ گھمبیر لہجے میں بولے, سردار اپنے گھر میں ہے, حادثے میں اس کی دائیں ٹانگ ٹوٹ گئی تھی, اس حادثے کی وجہ سے اسے بھی واپس یونٹ بھیج دیا گیا ہے. میرے منہ سے نکلا, پلوشا؟ مجھے اپنی آواز جیسے کھائی سے آتی ہوئی محسوس ہوئی تھی. وہ بولے, اس بارے میں تمہیں سردار ہی تفصیل سے بتائے گا. وہ کچھ بتانے پر آمادہ نہیں تھے. ان کا دکھ بھرا لہجہ میرے دل دہلائے ہوئے تھا. میں نے کہا, سر کچھ تو بتائیں, وہ ٹھیک تو ہے نا؟ کیا وہ بھی حادثے کے وقت سردار کے ساتھ تھی؟ میرا ذہن معاف ہوتا جا رہا تھا. کیا سردار کی طرح وہ بھی زخمی تھی؟ اگر ایسا تھا تو مجھے گھر والوں نے کیوں نہیں بتایا تھا؟ انہیں تو لازماً یہ خبر ہونا چاہیے تھی. یا ممکن تھا کہ جس وقت میں نے گھر فون کیا تھا اس وقت تک سردار وغیرہ کا حادثہ نہ ہوا ہو. وہ نپے تلے الفاظ میں بولا, ذیشان, بہت سارے حادثوں کو, اپنے پیاروں کے بچھڑنے کو اور ان کی معذوری وغیرہ کو ہمیں برداشت کرنا پڑتا ہے. اب میں نہیں جانتا کہ پلوشا کے ساتھ کیا ہوا ہے یا کچھ بھی نہیں ہوا. یہ سردار کو معلوم ہے, وہی تمہیں تفصیل سے بتا سکتا ہے.
सच कहूं तो मैं बस एक बार ही सरसरी अंदाज में सरदार से मिल पाया हूं, और तुम्हारी बीवी चूंकि कोई सरकारी आदमी नहीं है, इसलिए न मैंने सरदार से उसके मुताल्लिक कुछ पूछा और न उसने कुछ बताने की जहमत की। मैंने कहा, सर झूठ बोलकर मुझे बहलाने की कोशिश न करें। वो बोले, मूव ऑर्डर बनने तक अपनी वर्दी वगैरह उतार लो। उसने जेब से कार की चाबी निकाल कर मेरी तरफ फेंक दी। मैं जिद होकर बोला, आखिर आप मुझे बता क्यों नहीं देते कि असल बात क्या है। उसने कुर्सी घुमाकर अपना रुख दीवार की जानिब मोड़ लिया। बोला, अगर मुझे मालूम होता तो जरूर बताता। एक लम्हा सोचने के बाद मैं उनके दफ्तर से निकल गया। उनके घर पहुंचकर मैंने जल्दी जल्दी वर्दी उतार कर कपड़े पहने और फिर अपना सामान समेट कर वहां से निकल आया। वापसी पर मेरा मूव ऑर्डर तैयार हो चुका था। मूव ऑर्डर मुझे पकड़ाते हुए औरंगजेब साहब कहने लगे, कार की चाबी अपने पास रखो, बाद में वापस कर देना, मैं फिलहाल सरकारी गाड़ी पर गुजारा कर लूंगा। शुक्रिया वगैरह अदा करने का तकल्लुफ किए बगैर मैं उनसे मुसाफा करके कार की जानिब बढ़ गया। मेरे ड्राइविंग सीट पर बैठते ही वो झुककर नसीहत करता हुआ बोला, एहतियात से जाना, तेज रफ्तारी से माजी में हुआ काम तो तब्दील नहीं हो सकेगा, अलबत्ता तुम खुद माजी बन जाओगे। जी सर कहते हुए मैंने कार मोड़ ली। मोबाइल फोन की बैटरी बंद पड़े पड़े खत्म हो चुकी थी। सबसे पहले मैंने एटीएम से जरूरत के मुताबिक रकम निकाली और फिर एक नया मोबाइल फोन खरीद कर अपना सिम कार्ड उसमें मुंतकिल कर दिया। एक इजी लोड की दुकान से सिम कार्ड रिचार्ज करके मैंने फौरन सरदार को कॉल की। आगे से आपका मतलूबा नंबर किसी के इस्तेमाल में नहीं है कि बेहुदा खबर सुनकर मैं अब्बू जान का नंबर मिलाने लगा। चूंकि इस बार मैं जाती नंबर से कॉल कर रहा था, तभी उन्होंने मेरा नाम पूछने की जरूरत महसूस नहीं की थी। घंटी वसूल करते ही अब्बू जान की आवाज आई, अस्सलाम वालेकुम जीशान बेटा। मैंने कहा, वालेकुम अस्सलाम अब्बू जान, कैसे हैं आप? वो बोले, बिल्कुल ठीक हूँ बेटा, बाकी तमाम भी खैरियत से हैं, बाकी तुम दोनों की कमी महसूस हो रही है। उनकी बात सुनकर मेरा सांस रुकने लगा। आखिर कोई तो बात थी कि सरदार ने घर में पलवशा के मुताल्लिक कुछ भी नहीं बताया था। इसी तरह औरंगजेब साहब भी कुछ बताने पर राजी नहीं थे, या शायद सचमुच उन्हें कुछ मालूम नहीं था। मुझे खामोश पाकर अब्बू जान मुस्तफसिर हुए, चुप क्यों हो बेटा? मैंने कहा, बस ये इतला दे रहा था कि कल तक इंशाल्लाह मैं घर पहुंच जाऊंगा, बाकी गपशप मिलने पर होगी। उन्होंने इश्तियाक भरे लहजे में पूछा, पलवशा बेटी तुम्हारे साथ है? मैंने कहा, घर आकर बात करते हैं अब्बू, इस वक्त मैं ड्राइव कर रहा हूँ। उस वक्त मैं हाँ ना की हालत में नहीं था। उन्होंने राब्ता मुनक़ता कर दिया, ठीक है बेटा, अपना ख्याल रखना। मोबाइल फोन बंद करके मैंने साथ वाली सीट पर फेंका और खुद को तसल्ली देने के लिए कुछ बेहतर सोचने की कोशिश करने लगा, जो उस वक्त मुमकिन नहीं लग रहा था। हर सोच मेरे दिल को बिठाई जा रही थी। क्या मुझे माजूर पलवशा मंजूर थी? मैंने दिल से पूछा, जिसका जवाब निहायत वाज़े मिला, दिलो जान से मंजूर है, बस वो जिंदा हो, मैं सारी जिंदगी उसकी खिदमत करूंगा। अचानक ही मेरे दिमाग में कमांडर अब्दुल हक के ज़ुमानी गुफ्तगू गूंजने लगी। उसने सरसरी अंदाज में पलवशा के लिए दुआ की थी और डेरा इस्माइल खान में मुझसे अलविदा होते वक्त उसने मुझसे माफी भी मांगी थी। रस्मी माजरत और किसी गलती पर माजरत चाहने में जमीन आसमान का फर्क होता है, और उस वक्त उसका अंदाज रस्मी माजरत वाला नहीं था। इसका साफ मतलब यही था कि उसे पलवशा के साथ पेश आने वाले हादसे के बारे में मालूम था, लेकिन उसने जानबूझकर मुझे लाइल्म रखा, और यही वजह थी कि उसने मेरी वापसी पर जोर दिया था। यह भी मुमकिन था कि उसे इस बारे निक स्टुअर्ट की मौत से पहले ही पता चल गया हो, और मुझे ज़हनी इंतशार से बचाने के लिए उसने ये खबर अपने तक महदूद रखी हो और बाद में शर्मिंदगी की वजह से इजहार न कर सका हो। इन तमाम उलझनों से मुझे सरदार खान ही निकाल सकता था। मैं एक बार सरदार के घर जा चुका था, और उस वक्त जो मेरी दिमागी हालत थी, उसके बाद औरंगजेब साहब की नसीहत पर अमल करना एक मजाक ही था। रावलपिंडी से सरदार के गांव तक 2.5-3 घंटों में पहुंच गया। उसके घर के सामने कार रोक कर मैं नीचे उतरा। दोपहर के 6 बज रहे थे। दरवाजे पर दस्तक देते ही एक छोटा सा लड़का दरवाजे पर आया। मैंने पूछा, सरदार खान घर पर हैं? उसने इस बात में सर हिलाया, हाँ मामू जान घर पर ही है। उसके साथ ही उसने अंदर की तरफ रुख मोड़कर हाँक लगाई, मामू जान आपका मेहमान है। दरवाजे की तरफ खटपट की आवाज आई, जैसे कोई बैसाखियों पर चल रहा हो। मेरा दिल जैसे डूबने लग गया था। छोटे बच्चे ने दरवाजे का एक किवाड़ खोल लिया था और फिर सरदार खान मेरे सामने था। मुझे देखते ही वो सुन हो गया। कोई लफ्ज मुंह से निकाले बगैर हम एक दूसरे को घूरते रहे। वो पहले से काफी कमजोर हो गया था। दाईं टांग पर घुटने से नीचे प्लस्तर चढ़ा हुआ था, बाईं टांग अलबत्ता महफूज थी। उसके चेहरे पर अच्छी खासी दाढ़ी भी नजर आ रही थी। वो बोला, मोहसिन बेटा, बैठक का दरवाजा खोलो। अपने भांजे को कहकर वो मेरे करीब हुआ और फिर वो मेरी बाहों में था। चंद लम्हों बाद हम बैठक में आमने सामने बैठे हुए थे। मैं उससे कोई सवाल पूछने की जुर्रत नहीं कर पा रहा था। वो भी खामोश बैठा हुआ था। थोड़ी देर इसी खामोशी में गुजरकर गुफ्तगू की इब्तिदा सरदार ने की थी। बोला, ली जोना की कॉल आई थी, वो पाकिस्तान आने के लिए तैयार है, शायद महीने 1.5 तक यहाँ पहुंच जाए।
یہ خوشی کی خبر سناتے ہوئے بھی وہ مجھے لگ رہا تھا کہ جیسے رو رہا ہو۔ میں خاموش بیٹھا رہا۔ وہ دوبارہ بولا اس نے نوکری سے استعفیٰ دے دیا ہے اور اب پاکستان آنے کے لیے کاغذی کارروائی کر رہی ہے۔ اس کی یہ باتیں ایک ایسی ہی کوشش لگ رہی تھیں جیسے بلی کو دیکھ کر کبوتر آنکھیں بند کر کے جان بچانے کی کوشش کرتا ہے۔ اسی وقت اس کا کم سن بھانجا ٹرے میں شربت کا جگ اور 2 خالی گلاس رکھے اندر داخل ہوا۔ بڑی مشکل سے اس نے ٹرے اٹھائی ہوئی تھی۔ ٹرے میز پر رکھ کر وہ باہر نکل گیا تھا۔ مجھے سخت پیاس محسوس ہو رہی تھی مگر میں نے جگ کو ہاتھ نہیں لگایا تھا۔ میرے منہ سے پھنسی پھنسی آواز نکلی، کیا ہوا تھا؟ ابھی تک مجھے یہ پوچھنے کی ہمت نہیں ہوئی تھی کہ پلوشہ کہاں ہے اور کس حال میں ہے۔ میں کچھ دیر مزید خود کو خوش فہمی میں مبتلا رکھنا چاہتا تھا۔ میری بات سن کر سردار کسی گہری سوچ میں کھو گیا۔ میری نظریں زمین پر گڑی ہوئی تھیں اور دل سے دعائیں نکل رہی تھیں کہ سردار کے منہ سے کوئی تسلی آمیز بات نکلے۔ وہ کہہ دے کہ بس یار بڑی مشکل سے ہم دونوں کی جان بچی ہے یا ہم مرتے مرتے بچے ہیں۔ اس طرح کی کوئی بات سننے کے لیے میرا پورا وجود ہمتن گوش تھا۔ سردار کی خاموشی طول پکڑنے لگی۔ میں نے بھی اسے بولنے پر نہیں اکسایا تھا، بس انتظار کی اذیت کو برداشت کرتا رہا۔ وہ بولا وہ بہت پرعزم تھی۔ اسے مکمل یقین تھا کہ وہ اپنے راجو کی بے گناہی کے ثبوت ضرور حاصل کر لے گی۔ کہتی تھی سردار بھائی جان دے دوں گی مگر ثبوت حاصل کیے بغیر نہیں لوٹوں گی۔ نصر اللہ خان کے گھر سے ہمیں تمہارے رکھوائے ہوئے ہتھیار مل گئے تھے۔ کمانڈر نصر اللہ نے افغانستان کے رستے کی طرف ہماری رہنمائی کر دی تھی۔ انگور اڈے سے ہم سرحد تک پہنچے مگر پھر اس کا ارادہ تبدیل ہو گیا۔ کہنے لگی کہ افغانستان جا کر ٹامک ٹوئیاں مارنے سے بہتر ہے کہ یہاں سے کسی دہشت گرد کے گروپ میں شامل ہو کر وہاں پہنچیں۔ اس طرح ایلبرٹ بروک وغیرہ کو ڈھونڈنے میں آسانی رہے گی۔ اسے سب سے زیادہ امید جینیفر کے ملنے کی تھی۔ اسے یقین تھا کہ جینی اس کی مدد ضرور کرتی۔ سرحد کے قریب جا کر ہم واپس پلٹ آئے تھے۔ اپنی شکل چھپانے کے لیے اس نے ہلکی ہلکی مونچھیں اور داڑھی چہرے پر چپکا کر سر پر پگڑی لپیٹ رکھی تھی۔ میں نے بال کٹوانے کا مشورہ دیا تو کہنے لگی کیوں اپنے دوست سے پٹوانا چاہتے ہو؟ راجو نے منع کر دیا ہے اور آپ جانتے ہیں نا کہ ان کی بات کو ٹالنا میرے لیے ممکن نہیں۔ میرا چہرہ چونکہ دہشت گردوں کے لیے نیا تھا اس لیے میں نے حلیہ تبدیل کرنے کی کوشش نہیں کی تھی۔ اس کا منصوبہ شمالی وزیرستان میں دیگان کے ملک گلبدین کے پاس جا کر کام حاصل کرنے کا تھا، کیونکہ اسے معلوم تھا کہ ملک گلبدین بھی امریکیوں کا خاص بندہ ہے۔ اس نے ماموں کے گھر جا کر اپنے دودھ شریک بھائی کے بارے میں معلومات حاصل کی، کیونکہ اسی کے ذریعے ہم دہشت گردوں میں جگہ بنا سکتے تھے۔ معلوم ہوا کہ وہ ایک ہی دن پہلے تورے خار روانہ ہوا ہے۔ سنائپر رائفل اس کے ماموں کے گھر چھوڑ کر ہم نے بھی ویگن میں بیٹھ کر تورے خار کا رخ کیا۔ وہ رائفل ہم دہشت گردوں میں جگہ بنانے کے بعد وہاں سے بآسانی لے جا سکتے تھے۔ تورے خار کا ملک فیروز اب سنوبر خان کے بعد دہشت گردوں کا کرتا دھرتا ہے، لیکن جنوبی وزیرستان میں پلوشہ اور آپ نے بہت کام کیا تھا، اس لیے حلیہ تبدیل کرنے کے باوجود وہ ملک فیروز کے پاس کام حاصل نہیں کرنا چاہتی تھی۔ البتہ اس کی بیٹھک میں ایک بار جا کر اپنے بھائی کا پتہ معلوم کرنا اتنا مشکل نہیں تھا۔ ہم دونوں دوپہر کے وقت تورے خار پہنچے تھے، لیکن اس کی بیٹھک میں گھستے ہی عجیب صورتحال کا سامنا کرنا پڑ گیا تھا۔ اسے ایک انوکھا اتفاق ہی کہا جا سکتا ہے کہ تورے خار کے سردار فیروز خان کے ہمراہ راجپال بیٹھا کہہ لگا رہا تھا، وہی ہندو راجپال جس نے اپنے ساتھ امریکہ میں سنائپر کورس کیا تھا۔ جب تک میں اپنا چہرہ چھپانے کی کوشش کرتا اس نے مجھے پہچان لیا تھا۔ پہچانتے ساتھ ہی اس نے فیروز خان سے پوچھا کہ پاکستان آرمی کا جوان اس کی بیٹھک میں کیا کرنے آیا ہے۔ اس کی بات سنتے ہی فیروز خان چونک کر میری طرف متوجہ ہوا اور تب تک میں ایک نتیجے پر پہنچ گیا تھا۔ وہاں گرفتاری دینے کا مطلب خود کو ذبح کروانا ہوتا۔ پلوشہ کو بھی صورتحال کی سنگینی کا احساس ہو گیا تھا۔ میں نے فوراً کندھے سے لٹکی کلیشنکوف اتار کر سیفٹی لیور برسٹ پر لگاتے ہوئے ٹریگر دبا دیا۔ میرا نشانہ راجپال ہی تھا۔ مرنے سے پہلے کم از کم ایک دشمن سے تو جان چھوٹ جاتی۔ راجپال چھاتی میں گولی کھا کر تڑپنے لگ گیا تھا۔ فیروز خان کے آدمی ایک لمحے کے لیے ہکا بکا رہ گئے تھے۔ اس وقت پلوشہ نے مجھے باہر کی طرف کھینچا اور ہم بھاگ کر بیٹھک سے باہر نکل آئے۔ پیدل بھاگ کر جان بچانا ممکن نہیں تھا اور خوش قسمتی سے وہاں 3-4 گاڑیاں کھڑی تھیں۔ پلوشہ نے فوراً ایک ڈبل کیبن کا شیشہ توڑا اور اندر گھس کر ایگنیشن کی تار توڑ کر گاڑی کو سٹارٹ کرنے کی کوشش کی۔ اس دوران میں نے بیٹھک کے دروازے سے برآمد ہونے والے 2-3 دہشت گردوں کو اپنا شکار بنا لیا تھا۔ باقی دروازے کی آڑ ہی سے فائرنگ کا جواب دینے لگے۔ پلوشہ نے ڈبل کیبن سٹارٹ کرتے ہی میرے لیے اگلی نشست کا دروازہ کھولا اور میرے بیٹھتے ہی گاڑی بھگا دی۔ اس ڈبل کیبن کے ساتھ کھڑی ہوئی 2 گاڑیوں کے ٹائر پھاڑ کر میں نے وقتی طور پر ناکارہ کر دیا تھا، مگر ان کے پاس بیٹھک میں اور گاڑیاں موجود تھیں۔ دشمن کی 3 گاڑیاں ہمارے تعاقب میں تھیں۔ پلوشہ بڑی مہارت سے گاڑی بھگائے جا رہی تھی۔ میرے پوچھنے پر اس نے بتایا تھا کہ ہم کسی قابل خان محسود کے پاس وشلام جا رہے ہیں۔ تینوں گاڑیاں پوری کوشش کے باوجود ہمارے قریب نہیں پہنچی تھی۔ وہ بلا شک و شبہ ایک بہترین ڈرائیور تھی، لیکن پھر ہماری بدقسمتی کا ظہور ہوا۔ اس وقت ہم وشلام کے بالکل قریب پہنچ گئے تھے اور بالکل ٹھیک جا رہے تھے کہ اچانک سڑک پر ایک چھوٹا بچہ اچانک ہی ہماری گاڑی کے سامنے آیا۔ پلوشہ نے اسٹیئرنگ کو بائیں جانب کاٹا۔ گاڑی کچی سڑک کے کنارے ایک بڑے پتھر سے ٹکرائی اور لڑکیاں کھاتے ہوئے نشیب میں گرنے لگی۔ میرے دماغ میں جو آخری احساس زندہ ہے وہ یہی ہے کہ
कि मैंने दरवाजा खोलकर बाहर छलांग लगाई थी। उसके बाद मेरी आंख अस्पताल में खुली थी। मेरे सर पर गहरी चोट लगी थी और मुझे करीबन महीने बाद होश आया था। मैं पेशावर के एक अच्छे अस्पताल में दाखिल था। मुझे वहाँ लेकर आने वाला काबिल खान महसूद था। वो पलवशा का मुंह बोला भाई था। उसी की जबानी बाकी वाकयात मुझे मालूम हुए। हादसा होते ही वहाँ लोग इकट्ठे हो गए थे। दुश्मन शायद हमारी मौत की तसल्ली करके ही वहाँ से हटते, मगर मेरी खुशकिस्मती कह लो कि वशलाम के लोगों ने पलवशा को फौरन ही पहचान लिया। वो हादसे के बाद भी होश में थी। वो सबसे पहले हमें वाना लेकर गए, मगर वहाँ कोई खास अस्पताल तो मौजूद नहीं है, इसलिए एम्बुलेंस करवा कर बन्नू और फिर वहाँ से साफ जवाब मिलने पर पेशावर ले आए। वो हादसे के हफ्ता बाद तक जिंदा रही और फिर सरदार ने आंखों में आई नमी साफ की और गुलूगीर लहजे में बोला। उसने काबिल खान को बता दिया था कि वो अपनी बहन सपू गुमाए के पहलू में दफन होना चाहती है। होश में आते ही मुझे काबिल खान ने सारी बात तफसील से बतलाई। उसने शनाख्ती कार्ड के जरिए मेरे घर वालों का पता मालूम करने की कोशिश की थी, मगर मेरी जेब में तो नकली शनाख्ती कार्ड था, इसलिए उसे कामयाबी नहीं हुई थी। पलवशा भी हादसे के बाद थोड़ी देर तो होश में थी, लेकिन उसके बाद वो मुसलसल बेहोश रही थी। बस हमें छोड़ने के फैसले पर अमल करते वक्त उसे चंद लम्हों के लिए होश आया और काबिल खान के सामने अपने दफन की वसीयत करके वो चली गई, कभी ना आने के लिए। मैंने होश में आते ही औरंगजेब साहब से बात की। वो मेरे वापस न आने की वजह से परेशान थे। उसके हुक्म पर मुझे फौरन ही CMH पेशावर में मुंतकिल कर दिया गया। मैंने काबिल खान का शुक्रिया अदा करके उसे रुखसत किया। मेरी टांग पर तो सिविल अस्पताल वालों ने प्लस्तर चढ़ा दिया था। CMH वालों ने मुझे चंद दिन रख कर सिक लीव देकर छुट्टी भेज दिया और तब से मैं यही हूँ। सरदार की बात खत्म हो चुकी थी। मैं कहीं दूर खला में देख रहा था। न मेरी आंखों में आंसू थे और न दिमाग किसी सोच पर मुर्तकिज। जाने मैं क्या सोच रहा था। तो दोस्तों, ये थी हमारी आज की एपिसोड। उम्मीद करते हैं आपको हमारी कहानी पसंद आई होगी। जाने से पहले इस वीडियो को लाइक कीजिए और शेयर करना मत भूलिए। कमेंट करके हमें बताइए कि आपको हमारी वीडियो कैसी लगी, और अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन दबाकर ऑल नोटिफिकेशंस ऑन कर लीजिए।